तारिक के हवाले से जानते हैं कि तारिक बिन ज़ियाद कौन है? अल्लाहु अकबर। ये हमारी बदहाली है, ये हमारी हालात है कि हम अपने हीरो को, हम अपने लीडर को नहीं पहचानते। उसकी तारीफ में आपके सामने रखता हूं कि तारिक बिन ज़ियाद कौन है। स्पेन का नाम सुना है आपने? स्पेन एक ऐसा मुल्क जो हिंदुस्तान की तरह वहां पर मुसलमानों ने 850 साल तक हुकूमत की थी। 850 साल तक वहां पर मुसलमानों ने हुकूमत की। वहां की तारीख के बारे में आपको पता है? वहां की तारीख किस तरह से बदली और वहां के हालात अभी क्या है और वहां के मुसलमानों की क्या पोजीशन है, आपको इसके बारे में इल्म है? मेरे ख्याल से कुछ भी इल्म नहीं है, लेकिन ये जानना जरूरी है। हमारा एक सिपह सालार जिन्होंने स्पेन को फतह किया, उसका नाम है तारिक बिन ज़ियाद। एक जजीरे के ऊपर लेकर चले जाते हैं अपने लश्कर को और समुद्र पार करके चले जाते हैं, अपने लश्कर को एक जजीरे के ऊपर ठहरा देते हैं और कश्तियों को जला देते हैं और फिर लश्कर के सामने मुखातब होकर कहते हैं कि हे लोगों, तुम्हारे सामने सिर्फ 2 रास्ता है। एक वो रास्ता जो पीछे समुंदर है और सामने तुम्हारा दुश्मन है। अब इन दोनों रास्तों में तुम कौन सा रास्ता अपनाना चाहते हो? पीछे बुज़दिली की मौत है, आगे दुश्मन के साथ लड़कर मुकाबला करके तुम्हारे सामने कामयाबी है। अब तुम बताओ कौन सा रास्ता अपनाना चाहते हो? और मैं खुद बताते तारिक बिन ज़ियाद सबसे पहला इस दुश्मन के साथ मुकाबला करने के लिए तैयार हूं। ये तारिक बिन ज़ियाद का ये बलबला अंगेज तकरीर जब उन लश्करों के सामने रखी गई और फिर तारिक बिन ज़ियाद ने कहा कि अगर तुमने बुज़दिली और कायले और सुस्ती को अपनाया और बुज़दिली की मौत करना चाहा, तुम्हारे जिल्लत के सिवा कोई मौत नहीं होगी। लेकिन अगर तुम कुछ देर के लिए दुश्मन के साथ लड़ोगे, उनके साथ मुकाबला करोगे, मैं मानता हूं कि तुम्हारे पास हथियार की कमी है, मैं मानता हूं तुम्हारे पास साजो सामान की कमी है, लेकिन अगर तुम दुश्मन के साथ लड़ोगे, उनके साथ मुकाबला करोगे, तो तुम आराम की जिंदगी जी सकते हो, कुछ दिन तुम चैन की जिंदगी जी सकते हो। इस तकरीर को सुनकर ये सारे लोगों के अंदर ईमानी जज्बा पैदा होता है और फिर सरशार होकर दुश्मनों के साथ टकराते हैं और वहां पर एक इस्लामी हुकूमत कायम करते हैं और 850 साल तक वहां पर हुकूमत करती है मुसलमानों की। उसके बाद मुसलमानों के अंदर आपसी खलफशार, आपसी इख्तलाफ, आपसी भेदभाव पैदा होता है। होने के बाद अय्याशियां घुस जाती है मुसलमानों के अंदर से, ये हुकूमत खत्म होनी शुरू हो जाती है। आखिर में एक ऐसा बादशाह बचता है, मुसलमान बादशाह, जब उनके साथ लड़ाई होती है तो भागते अपनी माँ के पास पहुंचता है, रोते हुए पहुंचता है और जब माँ के पास पहुंचने के बाद वो कहता है कि अब मैं क्या करूं, उसकी माँ ने जो जवाब दिया ये तारीख के पन्नों में लिखा हुआ और ये हम सब को इसको नोट करना चाहिए। उस माँ ने कहा था कि एक मर्द मुजाहिद की तरह तुम लड़ने के बजाय औरतों की तरह तुम आंसू बहा रहे हो, औरतों की तरह तुम आंसू बहा रहे हो। ये कहते हुए उसकी माँ ने उसको धुतकारते हुए भगाया और फिर स्पेन की हुकूमत ने यह ऐलान किया कि 3 दिन के अंदर तुम्हें क्या करना है, पूरा स्पेन खाली करना है, पूरा स्पेन तुम्हें खाली कर देना है। अब आप सोचिए कि 3 दिन के अंदर वो पूरा स्पेन मुसलमानों से कैसे खाली हो गया। पूरे 50 लाख मुसलमान उस वक्त मौजूद थे, 50 लाख मुसलमान वहां पर मौजूद थे, लेकिन वो तारीख खत्म हो गई। अब आप सोचिए कि वो सारे लोग भाग गए या उनकी तब्दील कर दी गई मजहब को, या वो सारे लोगों को मार के खत्म कर दिया गया। एक बात याद रखिए, ये तारीख आपके सामने रखने का मकसद ये है कि कुछ इसी तरह की तारीख हिंदुस्तान के मुसलमानों के साथ दोहराने की साजिश है। हम बेखबरी में जी रहे हैं, हमें इस बात का बिल्कुल अंदाजा नहीं है कि हमारे साथ क्या होने वाला है। हम ऐसे सोचते हैं कि ये सब अपने आप ठीक हो जाएगा। मेरे भाई, ये अपने आप ठीक होना नहीं है। उसके लिए हमें क्या करना है, साबित कदमी का मुजाहिरा करना है और पूरी इस्तिकामत के साथ और पूरी हिम्मत के साथ हमें क्या करना है, दुश्मन का मुकाबला करना है। आज हमारे सामने फाशिज्म जो ताकतें हैं, जो गवर्नमेंट हमारे सामने है, ये हर मुमकिन हमें अपने अपने बिलों के जरिए से हमें खत्म करने की साजिश कर रहे हैं। आप देखिए कि धारा 370 को हटाया, ट्रिपल तलाक लाया, लव जिहाद के नाम से प्रोपेगेंडा फैलाया। इसी तरीके से आप देखिए कि ये वक्फ अमेंडमेंट बिल को लेके आया, इसके बाद यूसीसी लेके आएगा। यूसीसी का मतलब क्या है, यूनिफॉर्म सिविल कोड। ये एक तरह का कानून हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई सबका एक तरह का कानून होगा। ये जो कब्रिस्तान हम सब बनाने जा रहे हैं ना, इस कब्रिस्तान में बनाने का मकसद क्या है, इसमें हम अपने इस्लामी रीति रिवाज के हिसाब से अपने मुर्दों को, अपने मरे हुए लोगों को दफन करेंगे। लेकिन एक्सा सिविल कोड जो यूसीसी है, इसके तहत आपको इस हिसाब से दफनाने की इजाजत नहीं होगी। इतना खतरनाक कानून लाया जा रहा है।
یہ کنڈیشن اس دور میں ہم سب گزر رہے ہیں، لیکن ہم سب سمجھ رہے ہیں کہ یہ اپنے آپ ٹھیک ہو جائے گا. نہیں، یہ اپنے آپ ٹھیک ہونا نہیں ہے. اس کے لیے ہمیں جستجو، اس کے لیے ہمیں محنت، قربانی کی ضرورت ہے. اور اب میں آپ کے سامنے ایک بات اور کہہ دوں جو اللہ رب العالمین فرماتا ہے، ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنة التي ان كنتم توعدون. اللہ رب العالمین فرماتا ہے کہ جو لوگ اللہ کے رب العالمین کو اپنا رب مانتے ہیں، ثم استقاموا، اور پھر وہ ثابت قدمی کا مظاہرہ کرتے جلسہ ہیں. کمیٹی سے گزارش ہے کہ شیخ حسین صاحب سلفی کو اسٹیج پہ لائے جائے. اللہ رب العالمین فرماتا ہے ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکۃ الا تخافوا ولا تحزنوا. پھر اللہ رب العالمین اس کے اوپر آسمان سے فرشتے نازل کرتے ہیں، اس کے لیے مدد کی جاتی ہے، اور پھر وہ کیا ہوتے ہیں؟ ڈرتے نہیں ہیں، خوف زدہ نہیں ہوتے ہیں، اور پھر استقامت اور ثابت قدمی کے ساتھ جمے رہتے ہیں. اگر ہمارا ایمان، ہمارا یقین اس رب کے اوپر ہے، اس ذات کے اوپر ہے، تو ہمیں کسی بھی طرح سے ڈر اور خوف اپنے اندر پیدا نہیں کرنا ہے. کریں گے کیا؟ جو کچھ بھی قربانی ہمیں دینی پڑے گی اس ملک کی حفاظت کے لیے، اس وقت ترمیمی بل کے خلاف جو کچھ بھی قربانی دینی پڑے گی، کیا ہم سب دینے کے لیے تیار ہیں؟ تیار ہیں؟ ہم سب دیں گے قربانی، دینی ہم سب کو قربانی. اگر قربانی ہم نہیں دیں گے تو جس طریقے سے اسپین کے اندر مساجد کو مسمار کیا گیا، اسپین کے اندر مدارس کو ختم کر دیا گیا، کتب خانے جلا دیے گئے، دریائے نیل میں تمام کتابوں کو ڈال دیا گیا، یہ سب کچھ کیا گیا آنکھوں کے سامنے، لیکن مسلمانوں کے اندر بزدلی اور آپسی اختلاف پیدا ہونے کی بنیاد پر یہ ہاتھ پہ ہاتھ دھرے بیٹھے رہے، کچھ نہیں کر پائے. سیم اسی طرح کا کنڈیشن آج ہمارے اندر موجود ہے. ہم اس تنظیم کو دیکھ رہے ہیں، ہم سنگٹن کو دیکھ رہے ہیں کہ وہ اپنے اسٹیج سجا رہے ہیں، یہ اپنا اسٹیج سجا رہے ہیں، کوئی کسی کے ساتھ مطلب نہیں ہے، آپسی سب بید بھاؤ میں بٹے ہوئے ہیں. اگر ہم اسی کنڈیشن میں رہے تو یاد رکھیے اسپین کا حال بننے سے ہندوستان کے اندر روک نہیں پائے گا. اور جو جینوسائیڈ کی بات ہو رہی ہے نا، یہ بھی بڑا خطرناک جملہ ہے. ہندوستان کے اندر بھی جینوسائیڈ کا معاملہ پیش آئے گا جس طریقے سے برما کے مسلمانوں کے ساتھ پیش آیا. یہ نسل کشی ہندوستان کے اندر ہونے کی تیاری ہو چکی ہے. ہم سب خواب غفلت میں ڈوبے. اسی لیے ہندوستانی مسلمانوں، میں آپ تمام سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ یہ بچپنا چھوڑیے، ہوش کا ناخون لیجئے. یہ جو بعد میں آنے والی نسلی ہے، ان کی حفاظت کے لیے، ان کی بقا کے لیے ہمیں اور آپ کو فیصلہ ابھی لینا ہے. اور قربانی اگر ہم نہیں دیں گے تو یاد رکھیے اس کا انجام بڑا خطرناک ہو سکتا ہے. اور ایک جملہ کہہ کے میں اپنی بات کو ختم کروں گا کہ ہم جتنی دیر سے ظلم کے خلاف اٹھیں گے اتنی ہی زیادہ ہمیں قربانی دینی پڑے گی. کیا ہم چاہتے ہیں کہ ہم بعد میں اٹھیں؟ ہمیں بعد میں نہیں اٹھنا ہے، وقت رہتے ہیں ہمیں اٹھ کر اس کا مقابلہ کرنا ہے. کریں گے انشاءاللہ ہم سب. اللہ تعالیٰ ہم سب کو متحد ہو کر، ایک جٹ ہو کر اور ایک پلیٹ فارم پر آ کر، چاہے جمعیت اہل حدیث ہو، آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ ہو، چاہے بھی کوئی بھی سیاسی پارٹی ہو، چاہے AIMIM ہو، چاہے وہ SDPI ہو، چاہے جو کچھ بھی سنگٹن ہے، وہ تمام لوگوں پہ ایک پلیٹ فارم پر آ کر ایک جٹ ہو کر، متحد ہو کر اس وقت آواز لگانی ہے. اور ہمیں ایک میدان میں کھڑے ہو کر، ایک پلیٹ فارم پر کھڑے ہو کر ہمیں آواز لگانی ہے کہ ہم سب ایک ہیں. ایک ہے نا ہم سب؟ متحد ہے نا ہم سب؟ نہیں بٹیں گے. اس کے خلاف ابھی بولنا، زبان کو کھولنا ہمارے لیے لازمی اور ضروری ہے. اور میں تمام ان اسپیکر کو، میں تمام ان علماء کو بھی کہنا چاہوں گا کہ کب تک آپ چپی سادے رہیں گے؟ کب تک آپ ڈرتے رہیں گے؟ ڈر اور خوف اپنے دل سے نکالیے، اور جہاں بولنا چاہیے وہاں بولیے، جہاں کہنا چاہیے وہاں پر کہیے، جہاں لکھنا چاہیے وہاں پر لکھیے، جہاں پر لڑنا چاہیے وہاں پر لڑیے. اگر آپ لڑیں گے نہیں، بولیں گے نہیں، تو پھر ہماری بعد میں آنے والی نسلوں کی حفاظت کی ذمہ داری پھر ختم ہو جائے گی، پھر اس کو ہم بچا نہیں پائیں گے. انہی چند باتوں سے میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں، اور میں کہتا ہوں کہ اندھیری رات کے بعد صبح کی روشنی ضرور